साकवा समूह की तरफ से तमाम नाजरीन और शुरकाए महफिल को अदाबर्स और खुश आमदीद। जींफे गौरी इटली के शहर फिदेंसा से आज की मुलाकात लेकर आपके सामने हाजिर है। आज की मुलाकात जनाब अमजद परवेज साहिल साहब के साथ है, जो शायर भी हैं, अदीब भी हैं, सफ़रनामा नगार भी हैं, ब्लॉगर भी हैं और सहाफ़ी भी हैं। वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं। हम उनसे प्रोग्राम के दौरान उनके हालात ज़िंदगी और उनकी निजी ज़िंदगी और ख़ास तौर पर उनके सफ़रनामा बॉस्फोरस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ जो गुफ्तगू में आज शरीक है, उनमें जनाब आसम खन्ना साहब है अमेरिका से, जो अदीब, दानश्वर और सहाफ़ी भी है, आलमी अदब और आलमी सियासत पर गहरी नज़र रखते हैं, जदीद असला और जंगों पर तज्ज़िया करते हैं और मुख्तलिफ इंटरनेशनल अखबारात में उनके तज्ज़िये शाया होते हैं। मुख्तलिफ अदारों और कंपनियों में लेक्चर्स और ट्रेनिंग भी देते हैं। वो साकवा समूह के मीडिया डायरेक्टर भी हैं। वो हमारे साथ आज शरीक गुफ्तगू हैं, जो जनाब अमजद परवेज साहिल पर की निजी ज़िंदगी और उनके फ़न और शख्सियत पर भी गुफ्तगू करेंगे। उसके अलावा हमारे साथ किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं जनाब डॉक्टर शाहिद एम शाहिद, जो बहुत ही इस वक्त मशहूर और फार्म में है, मज़ामीन नगार हैं। उनके मज़ामीन इंटरनेशनल और नेशनल अखबारात की ज़ीनत बनते हैं, तिब के शोबे में तल्लक रखते हैं, बहुत से तहकीकी मज़ामीन तिब पर लिखते हैं। उसके अलावा सहाफ़ी हैं जो फेथ फिक्शन निकालते हैं कनाडा से, वो भी हमारे साथ शरीक गुफ्तगू है। उसके अलावा हमारी एक बहुत ही मोहतर और काबिल एहतराम शख्सियत हमारे साथ इस वक्त ऑनलाइन है, मौजूद है। वो है फादर खालिद रशीद आसी साहब, जो सहाफ़त के मैदान में अपना एक मकाम रखते हैं। मुकाशवा और शौर मंथली और 15 रोज़ा मैगज़ीन निकालते थे। बहुत मालूमाती और अदबी प्रिंट शोबे में ये रसाले थे। इसके अलावा वो मजहबी स्कॉलर भी हैं, बहुत सी किताबों के खालिक हैं और शायर भी हैं, बहुत उम्दा और बहुत अच्छी गुफ्तगू करते हैं। आज वो भी हमारे मेहमान अमजद परवेज साहिल साहब पर उनकी फ़न और शख्सियत पर गुफ्तगू करेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं साथ साथ तारफ़ भी होता जाएगा और बातें भी करते जाएंगे, लेकिन सबसे पहले मैं अमजद साहब से कुछ ज़ाती तौर पे सवालात करना चाहता हूँ, क्योंकि हमारे नाजरीन और देखने वाले और सुनने वाले जो है, वो किसी शख्सियत के बारे में जानने के लिए बहुत ही वो क्या कहते हैं, मुतमन्नी होते हैं कि वो कैसे लिखते हैं, क्यों लिखते हैं और क्या क्या लिख रहे हैं, और ख़ास तौर पर उनकी निजी ज़िंदगी पर सुनकर वो इत्मीनान महसूस करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि इस शख्सियत का पस पर्दा या उनकी निजी ज़िंदगी, उनके काम क्या है। तो मैं सबसे पहले आगाज़ करता हूँ। जनाब अमजद परवेज साहिल साहब, आपको खुशामदीद इस मुलाकात में कि आपने वक्त, आपकी बहुत मेहरबानी। आप अपने आबाओ-अजदाद के बारे में हमें कुछ बताएंगे? जी, सबसे पहले तो बेहद शुक्रिया आपका, सामवा का, साकवा का और
تمام دوست جو اس آج کی اس بیٹھک میں موجود ہیں، ان کا بے حد شکر گزار ہوں۔ بیسکلی میرا جو تعلق ہے وہ ہے شیخ پورہ کا ایک علاقہ ہے جس کو جنڈیالہ شیر خان بولتے ہیں، عام طور پہ وہ مشہور ہے وارث شاہ کا گاؤں جو ہے۔ تو میرا جو تعلق ہے وہ وہاں پر ایک گاؤں ہے نواں پنڈ، تو یہ جنڈیالہ شیر خان کا ملحقہ ایک علاقہ ہے، وہاں سے میرے آباء و اجداد کا تعلق ہے۔ اور آج سے تقریباً کوئی 50 سال پہلے میرے والد صاحب جو ہیں ان کی شادی جو ہے وہ فیصل آباد میں کرسچن ٹاؤن میں ہوئی، اور پھر وہ یہاں فیصل آباد میں ہی 1 سال بعد مائیگریٹ کر کے ادھر آ گئے۔ اس وقت جب یہ فیصل آباد لائل پور کہلاتا تھا، اس وقت کی بات ہے۔ اور میں اپنے والدین کی کا پلوٹا ہوں، سب سے بڑا بیٹا ہوں ان کا، اور 72 ہے میری ڈیٹ آف برتھ۔ 72 کو میں فیصل آباد میں کی کرسچن ٹاؤن کی ہے میری پیدائش، اور فیصل آباد میں ہی میں پھر پڑھا ہوں۔ میرے دادا جو ہیں وہ چرچ کے ایک ایلڈر تھے، اور میرے والد صاحب جو ہیں وہ میسن تھے، اور اس کے علاوہ کانٹریکٹر تھے ہمارا، جیسے مزدور کے بچے ہوتے ہیں ہم بھی ایسے ہی بالکل۔ اور ہم 6 بہن بھائی ہیں، اور سارے خداوند کا شکر ہے جو ہے وہ گریجویٹ اور ماسٹرز ہیں۔ ان میں سے چونکہ میں سب سے بڑا تھا، اس وجہ سے والدین نے جو ہے وہ مجھ پر زیادہ توجہ دی تاکہ باقی بہن بھائی بھی تعلیم حاصل کر لیں۔ فیصل آباد میں میں گورنمنٹ اسکول میں پڑھا، اور اس کے بعد سیمنری چلا گیا۔ فادر خالد رشید آسی کا میں اسٹوڈنٹ ہوں، اور میرے لیے یہ انتہائی اعزاز کی بات ہے کہ یہ میرے پروفیسر ہیں۔ اور سیکنڈ ایئر میں وہاں سے پھر آ گیا اور کمپیوٹر کی تعلیم حاصل کی، شارٹ کورس کیا ایک، اور پھر اس کے بعد پرائیویٹ گریجویشن کی۔ اس کے بعد پھر میں نے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے BCS کیا، پھر ماسٹرز کیا، اور ساتھ ساتھ کام کرتا گیا جیسے ہر کوئی اسٹرگلر کرتا ہے، میں نے بھی بالکل ایسے کیا۔ 2007 تک میں ڈفرینٹ کالجز میں ایز اے لیکچرار ٹیچنگ کی، کمپیوٹر سائنسز ہی میں نے جو ہے وہ کیا۔ اس کے علاوہ 2002 سے میں نے پھر اپنا ایک بزنس شروع کیا جو آج تک عزم ٹیکنالوجیز کے نام سے جو میری سافٹ ویئر کمپنی ہے، جس میں آلموسٹ 750 کے قریب اراؤنڈ دا ورلڈ میرے کسٹمرز ہیں۔ یہی میرا اڑنا بچھونا ہے۔ اور 95 سے میں ادبی محفلوں میں میرا بیٹھنا اٹھنا ہو گیا، اور ساتھ پھر میں نے کچھ پڑھنا شروع کیا، کچھ سیکھنا شروع کیا۔ وہ ٹوٹے پھوٹے شعر بولے، اور کبھی ان کو ریجیکٹ کیا، کبھی ایکسیپٹ کیا، اور پھر بہت سارے مشاعرے کیے، بیٹھک کی۔ تو اب آہستہ آہستہ زندگی کا سفر جی جب آپ بچپن کا ذکر کر رہے تھے تو مجھے لائل پور فیصل آباد کی وہ گلیاں، وہ خاص محلہ جس میں ہم رہتے تھے وارث پورہ، اس کی گلیاں اور گراؤنڈز یاد آ گئے، جہاں پہ میں آپ کو بہت چھوٹا دیکھا کرتا تھا، اور پنٹو گراؤنڈ، اور وہاں پہ ہم کرکٹ کھیلا کرتے تھے سارے مسیحی نوجوان۔ تو آپ کو میں دیکھا کرتا تھا گراؤنڈ کے باہر بیٹھے ہوئے دوسرے بچوں کے ساتھ۔ اس وقت آپ کوئی خاص نہیں تھے، عام بچے تھے، عام دوسرے بچے، لیکن اب تو آپ خاص شخصیت بن گئے ہیں۔ تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کچھ ہمیں اپنی شادی شدہ زندگی کے بارے میں بھی بتائیں۔ سن 2000 میں میری شادی ہوئی جی، اور اس سے پہلے میں ویسے پریکٹیکل لائف میں آ گیا تھا۔ تو کوئی 95 میں غالباً 96 میں میری منگنی ہوئی، اور اس کے بعد 3-4 سال منگنی رہی، اور گھر والوں کو روک کے رکھا کہ ابھی مجھے لیٹ می جو ہے وہ تھوڑا سنبھل لینے دیں، تھوڑا کر لینے دیں۔ لیکن وہ جس طرح کا ہمارا کلچر ہوتا ہے، کبھی کبھی وہ معاملات کرنے پڑتے ہیں۔ وہ پھر اس کے بعد پھر سن 2000 میں شادی ہوئی، پھر بچے
और एक बेटी और एक बेटा, अभी बेटी डॉक्टर बन रही है और बेटा जो है वो ठीक है। तो मैं बस अपने शौक के साथ पूरे कर रहा हूँ ऐसे। अच्छा भाई, ये बताएं कि शादी से पहले सैर व सियाहत का शौक पैदा हुआ या उसके बाद पैदा हुआ? सैरो सियाहत असल में पहले तो इस तरह था कि शादी से पहले चूंकि एक स्ट्रगलर फैमिली से चूंकि तल्लक था, एक मिडिल क्लास से या एक जो स्ट्रगलिंग में रहते हैं, तो उसके लिए मेरा घर से निकलना जो है वो असल में एक तरह का सफर ही था। और जब मैं सेमिनरी से इंग्लिश आया वाला और जब सफर मैं था या उर्दू वाला? ये दोनों ही हैं, लेकिन मैंने कभी सफर को इंग्लिश वाला सफर नहीं समझा, मैंने उसको अपने क्या लिए एक बात, एडवेंचर क्या समझा। बात, क्या बात। और फिर मैं कारितास ज्वाइन कर ली और 96 में तो जी जी। सरगोदा चला गया, और सरगोदा से एक नया बाप खुला, और मतलब उसने मेरे मेरे जो समझने के अकल के दरीचे खोल दिए, क्योंकि उस वक्त जिन लोगों की सोबत में मैं आया उनमें से एक शख्स का नाम है, एक शख्सियत है फादर मुख्तार आलम, क्या और बात, दूसरा फादर सुहेल पंजाबी पैट्रिक। के नाम है शायद। हाँ जी। तो वो उनके साथ जब अदब से शगफ तो था, लेकिन वो एक तो शगफ था, दूसरा हमें एक सर्कल मिल गया। जब सर्कल मिला तो वो बड़ा कमाल हो गया, उनकी फिर सोहबत में बहुत कुछ सीखने को मिला, और उनकी वजह से फिर बड़े लोगों में जो है ना वो लोगों से सीखने का मौका मिला, जिनमें नजम हुसैन सैयद जैसे लोग हैं, अमजद इस्लाम अमजद जैसे लोग, वसी शाह और मतलब दीगर वाह, शख्सियात। क्या बात, क्या तो बात। उनकी वजह से फिर उनसे बहुत कुछ सीखा। अच्छा, ये मैं एक और बात पूछना चाहूंगा जो नाजरीन हमारे जानना चाहेंगे कि ये हम्म। सहाफत का शौक कैसे आपको आ ये सहाफत, इससे पहले तो मैं कोई शायरी कभी कभी कर लेता था, जिसको बाद में मैंने फिर मुझे खुद ही लगा कि मुझे ना मतलब अभी इसमें और सीखने की जरूरत है। तो फिर मैंने पढ़ना शुरू किया। ये वाकया हुआ पहला जब गोजरा का वाकया हुआ है, गोजरा हाँ जी, का इंसिडेंट हुआ है। तो उस वक्त मैंने, मेरा चूंकि सब्जेक्ट जो था वो था तो कंप्यूटर साइंसेस, तो उसमें मैं कभी कभी ब्लॉग में कुछ ना कुछ कर लेता था, लेकिन बाकायदा उस पर फिर मैंने एक पहला आर्टिकल जो है ना वो गलबन 2009 में जब ये वाकया अगस्त में हुआ है, ये 29 जुलाई को जी जी। वाकया हुआ था, तो उस पर फिर मैंने जो है ना वो मतलब लिखा। जब मैंने वो कॉलम लिखा तो वो कॉलम जो है, या तो वो हाइप उस वक्त थी या एक प्रॉब्लम कोई थोड़े स्पाइक उसकी काफी थी। तो वो फिर क्या हुआ कि उससे मुझे काफी पजीराई मिली। मेरे एक दोस्त हैं जीशान खोखर साहब, ये आजकल लाहौर में होते हैं, और उन्होंने मुझे अ, और कहा कि यार तेरा शौक भी ये है और तुम इसको लिखो, तुम अच्छा लिखते हो। तो वहां से मैंने फिर शुरू किया अपना ब्लॉग लिखना। तो उस जी ब्लॉग जी। में फिर मामला जो है ना वो चल पड़े। फिर आज मुझे तक क्या ऑलमोस्ट बात। कोई 13 साल हो गए लिखते। मतलब मैं समझता हूँ कि आपने जिंदगी में बहुत बड़ी स्ट्रगल की और जिंदगी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत से कामों में काम किया। उनमें एक शोबा जो है अदब भी है। अदब में आपने नाम पैदा किया, सफरनामा लिखा, बासफोरस, जो मकबूलियत की हदों को छू रहा है और जी तकरीबन पूरी दुनिया के लोग उसको पढ़ रहे हैं। मुझे ये जी बताएं कि एक और सवाल आपसे करना चाहूंगा जी। कि शायरी का शौक कब से आपको था, और पहली कोई शेर जो आपने कहा वो क्या, कौन सा था, वो इसके बारे में कुछ बताएं। शायरी का शौक जो है वो असल में मुझे ना सेमिनरी से हुआ। हाँ सेमिनरी में जब थे तो उस वक्त फादर जॉन फ्रांसिस थे उधर। जी। तो फादर जॉन फ्रांसिस से ना एक उस वक्त दोस्ती हो गई। उस वक्त अच्छा हुआ इस तरह कि उन्होंने, हम चूंकि सबसे जूनियर थे यानी फर्स्ट ईयर में थे, तो हम पे सेकंड ईयर का भी, थर्ड ईयर का भी, फोर्थ ईयर का भी प्रेशर रहता था। तो अच्छा। उस प्रेशर में से एक प्रेशर ये था कि मैं फिर उस प्रेशर को एग्जॉस्ट करने के लिए उस वक्त पढ़ता था उधर। और फादर जॉन हाँ फ्रांसिस को भी शौक था कि वो
اس وقت مجھے یاد ہے کہ اس 2 سال میں جو لائبریری تھی اس وقت ہمارے کمرے کی وہ آلموسٹ میں نے ساری پڑھ لی کیا اس میں. اور بالخصوص اس میں مجھے جو سب سے زیادہ جن کو میں نے ریپیٹ کیا اس میں واصف علی واصف کی کتابیں تھیں جنہوں نے میرے اندر ایک سحر سا کر دیا. اور ساتھ میں نے مطلب شاعری بھی پڑھنا شروع کی. اور لکھتا تو نہیں تھا میں اس وقت لیکن شاعری پڑھتا تھا. پھر جب سیمنری سے آ گئے تو اس وقت پھر پرواز صاحب سے ان کی صحبت میں وقت گزارنا شروع کیا. تو پرواز صاحب پھر ہمارے دوستوں کی ایک چھوٹی سی جماعت بن گئی اور اس میں شمع بداری ملت کے نام سے ہم نے ایک بنائی اور اس میں پھر ہم نے درجنوں مشاعرے کیے. اچھا مجھے لگتا ہے شاید ہم اس مشاعروں میں سے کسی مشاعرے میں آپ بھی آئے ہوں گے. مجھے ایگزیکٹ ابھی چونکہ دھندلا سا وہ ماضی میں نظر آتا ہے. تو پرواز صاحب تو اسپیشلی اس میں تھے, بھٹی صاحب اس میں آیا کرتے تھے اور فادر خالد رشید بھی اس میں غالباً تھے. اس وقت یہ عیسیٰ نگری میں رہا کرتے تھے. تو وہ اس طرح ہمارا جو ہے نا وہ شاعری کا آغاز ہوا. مجھے یاد ہے کہ ادب کو آگے بڑھانے کے لیے اور نوجوانوں میں روشناس کروانے کے لیے فادر خالد رشید کا بھی بہت کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے بہت سا کام کیا ایز اے پریسٹ بھی اور ایز اے لے پرسن, دونوں طرف سے انہوں نے کردار ادا کیا اور بہت سے نوجوان انہوں نے پیدا کیے جو شاعری بھی کرتے ہیں اور لکھتے بھی ہیں. ہم میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمیں اپنی شاعری سے نوازیں, کچھ اشعار ہمیں سنائیں. ایک تھینک یو ویری مچ. اچھا ایک اور چیز جو بڑی مزیدار ہے یہ جان کر آپ کو حیرت ہوگی وہ یہ ہے کہ میں نے بیچ میں پھر گیپ پڑا اور میں نے شاعری چھوڑ دی اور مجھے علیشہ ایاز اور بہت سارے ایسے دوستوں نے کہا یار تم بہت اچھا لکھتے تھے, تو نے کیوں سٹاپ کر دیا؟ تو میں نے کہا یار میں اپنے پہ جبر نہیں کرتا, اگر کچھ آ جائے تو لکھ لیتا ہوں, ادروائز پھر نثر میں اب میں آج کل کر رہا ہوں. تو اس وقت کا ایک قطعہ تھا, اس کے بعد میں آپ کو اچھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ لاسٹ ٹائم جب آپ نے مجھے مشاعرے میں بلایا تو اس وقت میں شاعری چھوڑ چکا تھا, لیکن آپ نے جب مجھے بلایا اور آپ نے مجھے اس مان سے بلایا اور مجھے کہا, اور میں نا جاوید ڈینیل صاحب کو مذاق میں کہتا تھا یار میں نا تکا سٹارٹ ہوں, آپ مجھے پریشر ڈالو گے تو میں کر لوں گا. تو اس وقت پھر میں نے ایک غزل بھی لکھی. اس سے پہلے میں کہ وہ سناؤں آپ کو, میں آپ کو پہلے اپنا ایک قطعہ سناتا ہوں جو اس وقت تھا اور اس کے بعد کیونکہ یہ کریڈٹ آپ کو جاتا ہے ابھی جو میں آپ کو 2 غزلیں اپنی سناؤں گا اور وہ آپ کی وجہ سے, خالصتاً آپ کی وجہ سے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. عطا کیجیے. وہ قطعہ تھا کہ آج رات کا ہی بس میں مہمان ہوں, آج رات کا ہی بس میں مہمان ہوں, شاید اس لیے ہی کچھ پریشان ہوں. واہ کیا کہنے. یہ اس وقت کی بات ہے جب میں سیمنری چھوڑنے والا تھا, تو میں اس موضوع پہ پھر کیا کہنے. آج رات کا ہی بس میں مہمان ہوں, شاید اس لیے ہی کچھ پریشان ہوں, تم یاد کرو گے میری رحلت کے بعد میں یاد آنے والا ہی انسان ہوں. واہ کیا کہنے. تو یہ لاسٹ ڈے تھا. تو اس کے بعد ایک بہت بڑا جمپ آیا اور پھر میں نے ایک غزل ہے ابھی جو میں پیش خدمت ہے, میں اگر آپ اجازت دیں تو میں جی عطا کیجیے. جی. پھول کتابوں میں رکھ کر بھول جانا ہی بہتر ہے. واہ جی واہ, تاکہ خشک ہو جائے. جی موجودہ صورتحال جو سامنے رکھ کر کہ پھول کتابوں میں رکھ کر بھول جانا ہی بہتر ہے, خود کو اپنے پاس بلا کر بھول جانا ہی بہتر ہے. واہ کیا کہنے. بہت خوب. پھول کتابوں میں رکھ کر بھول جانا ہی بہتر ہے, خود کو اپنے پاس بلا کر بھول جانا ہی بہتر ہے. اور اس سے پہلے ماضی جیسے برزخ میں دکھیلا جاؤں. واہ کیا بات. اس سے پہلے ماضی جیسے برزخ میں دکھیلا جاؤں, کیا بات ہے. سمندر ساحل پر سے لوٹ آنا ہی بہتر ہے. کیا بہت خوب. اس سے پہلے ماضی جیسے برزخ میں دکھیلا جاؤں,
इश्क समंदर साहिल पर से लौट आना ही बेहतर है, और छूट गया सो छूट गया वो वाह। इश्क जो हमसे रूठ गया। वो इश्क वाह, हमसे वाह। रूठ गया, क्या कहने। छूट गया सो छूट गया वो इश्क जो हमसे रूठ गया, उस इश्क को मुर्दा खाने से वाह दफना देना ही बेहतर है। वाह, क्या कहने। उस इश्क को मुर्दा खाने से दफना देना ही बेहतर है। वाह। और ठीक है उसको हमसे अब कोई रब्त बढ़ाना याद नहीं, ठीक है उसको हमसे अब कोई रब्त बढ़ाना याद नहीं, ये ठीक है अपने हिस्से का कोई ख्वाब सजाना बेहतर है। बेहतर है, क्या कहने। जबरदस्त। और पेशे खिदमत है जी शेर के बेसिमत मुसाफत क्या करनी, बेरब्त मोहब्बत क्या करनी। वाह वाह, बेसिमत मुसाफत क्या करनी, बेरब्त मोहब्बत क्या करनी। अब खामोशी की चादर हाँ। को चागिर्द बिछाना बेहतर है। वाह, बेसिमत मुसाफत क्या करनी, बेरब्त मोहब्बत क्या करनी। अब खामोशी की चादर को चागिर्द बिछाना बेहतर है। और दिल के पिंजरों से साहिल जज्बात की चिड़िया उड़ जाए। वाह हाँ, जब दिल के पिंजरों से साहिल जज्बात की चिड़िया उड़ जाए, फिर होश चिड़िया के नाखुन दांतों से दबा लेना ही बेहतर है। क्या कहने, क्या कहने जी, बहुत खूब। बहुत अच्छे। एक और है जी, मैं जी। अगर आप इजाजत दें तो मैं जी जी, अता कीजिए अरशद। ये इसका क्रेडिट ही आपको जाता है। क्यों? क्योंकि बहुत इसकी वजह शुक्रिया। ये कि आपने मेरे अंदर वो शायद जो है ना वो दोबारा कहीं ना कहीं जो है ना उसको जगा दिया है। तो मेरा ख्याल है वो खुद जाग गया है। शायर जो है वो खुद जाग जाता है। अच्छा जी, जी शेर खिदमत अर्ज है जी, शेर के पेश खिदमत है कि मोहब्बत हो जाना कोई अजब बात नहीं। वाह, क्या बात है। बहुत खूबसूरत फिक्र है, मोहब्बत हो जाना, बहुत खूबसूरत क्या मिसरा है। बात, क्या बात। मोहब्बत हो जाना कोई अजब बात नहीं, जहर रगों में उतर जाना कोई अजब बात कोई नहीं। क्या बात, क्या बात। मोहब्बत हो जाना कोई अजब बात नहीं, अरे वाह। जहर रगों में उतर जाना कोई अजब बात नहीं। वाह। अजब तो ये है कि जुल्म खुद पे किया जाए। आहा आहा, अजब तो ये है कि जुल्म खुद पे किया जाए। कत्ल नजरों से हो जाना कोई अजब बात नहीं। क्या बात, क्या बात, क्या कहने। बहुत खूबसूरत, क्या? बहुत खूबसूरत। वाह वाह, क्या बात। अजब तो ये है कि जुल्म खुद पे किया जाए और वाह। कत्ल नजरों से हो जाना कोई अजब बात नहीं। और उसे खबर है मेरे आने की, मुझे मालूम है। अच्छा, वाह, उसे खबर है मेरे आने की, क्या कहने। उसे खबर है मेरे आने की, मुझे मालूम है। मुझे मालूम हाँ, है। उस बात पे मुकर जाना कोई अजब बात नहीं। कोई अजब बात नहीं, क्या कहने, क्या कहने, जबरदस्त। क्या कहने। हाँ, अरे उस वाह, बात पे मुकर जाना कोई अजब बात नहीं। और अरे वाह, मुझको वास्ते न दो, अब के हालात वो नहीं। वाह। सर शादीशुदा है सर, आप शादीशुदा हो। हालात बदल गए। मुझको वास्ते न दो, अब के हालात वो नहीं। वक्त का बदल जाना कोई अजब बात नहीं। कोई अजब बात। और मोहब्बत हमारी तरह बूढ़ी हो चुकी है। वाह, अच्छा, मोहब्बत हमारी तरह बूढ़ी हो चुकी है, फिर जमा हो जाए कोई अजब बात नहीं। कोई अजब बात नहीं, क्या कहने, क्या कहने। क्या क्या। मोहब्बत हमारी तरह बूढ़ी हो चुकी है, वाह फिर जमा हो जाए कोई अजब बात नहीं। और साहिल भूल आए थे जिस मोड़ पे दिल अपना, वाह, साहिल भूल आए थे जिस मोड़ पे दिल अपना, उस मोड़ से लौट आए कोई अजब बात नहीं। कोई अजब बात नहीं, क्या कहने, क्या कहने। बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत शुक्रिया आपके अशार का। गुफ्तगू होती रहेगी, चलती रहेगी, लेकिन जी। दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं हम प्रोग्राम के। जो हमारे साथ बहुत ही मोहतरम साकवा समूह के मीडिया डायरेक्टर भी हैं, आसम मकसूद खन्ना साहब से इल्तमास है कि वो अपने ख्यालत का इजहार करें या फ़न और शख्सियत पर बात करें,
जैसे भी वो चाहते हैं। बहुत शुक्रिया जी, जी जी। भाई, मेरे लिए बड़ी एजाज की बात है कि मैं अमजद साहब की किताब पे चंद बातें करूंगा, और मेरे दोस्त डॉक्टर शाहद साहब और मेरे बहुत ही मोहतरम फादर खालिद साहब मौजूद हैं। तो जी प्लीज। जी, सबसे पहले जो है ना, मैं किताब की अहमियत के हवाले से बात करना चाहता हूं कि किताब जो है ना, ये मुआशरे में वैसे ही एक बहुत खूबसूरत कंट्रीब्यूशन होता है। आप एक जी, फिक्री गुलदस्ता है जो लोगों को पेश करते हैं। मैं जरा एक डिफरेंट एंगल पे आज बात करना चाहता हूं कि किताब में जो आप इंफॉर्मेशन देते हैं ना, खास तौर पे सफरनामे की शक्ल में, जी, ये आप अपने मुल्क की स्ट्रेंथ में इजाफा करते हैं। एटलीस्ट अमेरिका में तो इसी एंगल से देखा जाता है। यहाँ पे एक बहुत बड़े नॉवेलिस्ट हैं टॉम क्लैंसी, तो जी, पूरी दुनिया में उनकी किताबें पढ़ी जाती है। जब उनका पहला नॉवल आया तो FBI ने उनका दरवाजा खटखटा दिया। वाह, उन्होंने कहा कि हाँ भाई, तुमने इतना बड़ा नावल लिखा है, ये सारी इंफॉर्मेशन इसमें जो मौजूद है ये कहाँ से आई है? ये तो CIA और FBI लेवल की इंफॉर्मेशन है, तुम्हारे पास ये कहाँ से मौजूद आई? तो उन्होंने कहा, देखें जी, ये सारी किताबें पढ़ी हैं और ये सारी इंफॉर्मेशन इन्हीं किताबों में मौजूद है, और मैंने यहीं से लेके उसको इकट्ठा करके तो ये नावल लिखा है। अमेरिका में, यूरोप में बहुत सारे लोग जो हैं वो दुनिया भर में सफर करते हैं, अफ्रीका, मिडल ईस्ट, लैटिन अमेरिका, और फिर हमारे साउथ ईस्ट एशिया की तरफ भी आते हैं। तो लोग जाते हैं और फिर वो जो कुछ देखते हैं, जो कुछ सुनते हैं, जिन चीजों का वो तजर्बा करते हैं, उस चीज को फिर वो किताबी शक्ल दे के तो जो है वो पेश करते हैं अपने मुल्क में। तो फिर मैं वही ये कहना चाहता हूँ कि इससे आपके मुल्क में जो इंफॉर्मेशन है, इल्म है, उसका इजाफा होता है। तो इस हवाले से ये उनका अमजद साहब का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और यही इंफॉर्मेशन हम जिसे इंफॉर्मेशन कहते हैं, जब ये बड़े इदारों के पास जाती है तो वो ये इंफॉर्मेशन का लफ्ज जो है ये इंटेलिजेंस में तब्दील हो जाता है। फिर वो कहते हैं कि हमें इंटेलिजेंस मिली है, हमने ये इंटेलिजेंस गेन की है इस किताब से। तो एक तो एंगल इस चीज का ये है। दूसरा ये है कि किताबों के हवाले से मैं दूसरी बात ये करना चाहता हूँ कि दुनिया का बहुत बड़ा बॉडी बिल्डर है आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर। तो वो फिल्मों में भी बहुत ज्यादा कामयाब हुआ। तो वो ऑस्ट्रिया के एक छोटे से शहर में या कस्बे में रहता था। उसके वालिदैन की ख्वाहिश थी कि वो ज्यादा से ज्यादा बड़ा हो जाए, थोड़ा पढ़ ले, तो यहाँ पे एक फैक्ट्री में काम करना शुरू कर दे। तो ये एक उसके पेरेंट्स का एक बहुत बड़ा जो था ना, वो अचीवमेंट यही थी कि ये यहाँ तक पहुंच जाए, फैक्ट्री में काम करना शुरू कर दे। लेकिन एक दिन उसने किसी जगह पे अमेरिका की तस्वीर देख ली, किसी किताब या रिसाले के ऊपर। तो उसने जब बड़े बड़े ब्रिजेस और वो देखे तो उसने कहा कि नहीं, मैंने फैक्ट्री में काम नहीं करना, मैंने इस मुल्क में जाना है। तो ये भी एक किताब या रिसाले की वजह से उसकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा गोल सेट हुआ। फिर दोबारा उसका जो पर्सनल गोल उसकी जिंदगी में आया, वो भी उसने एक रिसाल या किताब से एक बॉडी बिल्डर की तस्वीर जो थी वो देखी। तो उसने कहा कि हाँ भाई, मैं ये बनना चाहता हूँ। और फिर लोगों ने बाद में उससे कहा, जब वो जिम में 5-5 घंटे एक्सरसाइज करता था, तो वो लोग कहते थे कि भाई ये क्या बात है यार, ये तुम्हें थकावट नहीं होती, मुश्किल नहीं आती? वो कहता है थकावट होती है, मुश्किल आती है, लेकिन हर दफा जब मैं जोर लगाता हूँ, एक्सरसाइज करता हूँ, तो मेरी फीलिंग्स जो है वो बहुत ही मुझे खूबसूरत लगती हैं कि मैं अपने गोल के, अपने मिशन के करीब जो है वो पहुंचता जा रहा हूँ। और फिर उसका जो आइडियल था उसको ही उसने मुकाबले में शिकस्त दी। तो किताबें जो है, रसाइल जो है आप वो लिखते हैं, वो इस तरह का जो है वो कंट्रीब्यूशन करते हैं। सफरनामे के हवाले से ये बड़ा एक एडवेंचरस सा काम है। देखें, यहाँ पे मेरे एक यहूदी आलम है, दोस्त है, वो अपने यहाँ पे उनका जो सिनेगॉग है, उसके आप उनको पता नहीं अब इमाम कह लें, लेकिन वो रबी लफ्ज यहाँ पे बोलते हैं। वो कहते होते हैं कि आसम इंसान जो है ना, वो एक बुलबुले की तरह। वो बड़ा उनको शौक है ट्रैवल करने का।
تو وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک بلبلے میں زندگی گزارتے ہیں, گھر سے کام, کام سے گھر, اور اسی بلبلے میں ہم جیتے رہتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ سفر کرتے ہیں اور جا کر پھر سفر پہ خوبصورت باتیں دیکھتے ہیں اور ان کو واپس لے کے آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑا کنٹریبیوشن ہوتا ہے. ایک رواج ہے مختلف ممالک میں, ایک کلچر ہے کہ لوگ خوبصورتی دیکھ کے بدصورت باتیں کرتے ہیں. تو خوبصورتی دیکھ کے خوبصورت بات کرنا جو ہے نا, یہ ایک بڑا ہی پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے. اور میں نے وہ امجد صاحب سے, میری ان سے زیادہ میرے خیال شاید 2 دفعہ بات ہوئی ہے, ایک دفعہ ڈائریکٹلی فون پہ اور ایک دفعہ وائس ٹیکسٹ کے ذریعے. تو میں نے دیکھا کہ ان کی بڑی پازیٹیو شخصیت ہے, اور ترکی میں جا کے انہوں نے جو چیزیں دیکھیں, جو کچھ محسوس کیا, جو کچھ انہوں نے ادھر ایکسپیرینس کیا, وہ انہوں نے کتاب کی شکل میں دیا. اور اس میں ان کا نظریہ جو تھا, ہر رائٹر کا دیکھیں ایک اپنا اینگل ہوتا ہے, اور وہ اپنے اینگل سے چیزوں کو دیکھتا ہے. بعض اوقات ہم ریجیکٹ کر دیتے ہیں, یہ دیکھیں جی اس نے کیا لکھا ہے, اس نے تو یہ بات, یہ کس طرح ہو سکتا ہے. ہر کوئی اپنے اینگل سے دیکھتا ہے, اپنے نظریے سے جو ہے وہ بات کو پیش کرتا ہے. اور ان کا جو ہے وہ پازیٹیو ہے. انہوں نے ترکی کے حوالے سے خوبصورت گفتگو کی ہے. یہ انسان کے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی نظر کنول پہ پڑتی ہے یا کنول کے نیچے گندے یا کیچڑ والے پانی پہ پڑتی ہے. یہ انسان کا اپنا اپنا نظریہ ہوتا ہے کہ وہ معاشرے کو دینا کیا چاہتا ہے. تو انہوں نے ایک خوبصورتی جو ہے وہ اپنے ناول کے ذریعے سے وہ دی ہے. دوسرا سفر نامے کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کچھ لوگ اپنا ذاتی ڈائریکٹ سفر نامہ بھی لکھ دیتے ہیں. کچھ ویسے بھی رواج ہے کہ سفر کے حوالے سے گفتگو کرنا. عالمی ادب میں 2 بہت بڑے ناول ہیں, گولیورس ٹریولز اور ڈینیل ڈیفو کا ناول ہے رابنسن کروسو. مجھے ذاتی طور پہ رابنسن کروسو بہت پسند ہے, کیونکہ وہ ایک سفر کی کہانی ہے. یہ بندہ جزیرے پہ پھنس جاتا ہے اور پھر وہ ساری مشکلات سے گزر کے تو وہ آخر کار جو ہے وہ تقریباً زندگی کا ایک اپنی پوری جوانی جو ہے وہ ایک جزیرے پہ گزار دیتا ہے. تو جب سفر نامہ میں آپ اپنا ایڈونچر لکھتے ہیں, آپ اپنی مشکلات کا ذکر کرتے ہیں, تو لوگوں کے لیے تو آپ بتا ہی رہے ہیں, یہ ٹھیک ہے, لیکن انسان کو اپنے اندر کے انسان کے بارے میں جاننے کا بھی موقع ملتا ہے کہ یار خوبصورتی کو دیکھ کے میرا ریئیکشن کیا ہوتا ہے جب میں مشکل حالات میں پڑتا ہوں. سفر بہت ہی خوبصورت چیز ہے, لیکن اس کے چیلنجز بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. جیم بھائی جانتے ہیں آپ ٹریول کرتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے, امجد صاحب نے کیا ہے, فادر صاحب بھی گئے ہیں کافی ممالک میں. تو جہاں پہ آپ ان نون میں انٹر ہو جاتے ہیں, جہاں پہ آپ کو بعض اوقات کلچر کا, لینگویج کا وہ اندازہ نہیں ہوتا, تو جہاں پہ اتنی خوبصورتی اور نئی چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں, وہاں پہ چیلنجز بھی بڑے ہوتے ہیں. بڑی آسانی سے جو ہے وہ لوگ آپ کو فراڈ کر دیتے ہیں. مجھے یاد ہے میں ایک دفعہ امریکہ سے تھائی لینڈ میں میرا سٹے تھا تقریباً 1 دن کا. تو میں اپنے وہ امریکن حساب سے چل رہا تھا, تو لیکن وہ تھائی لینڈ میں کچھ لوگ تھے, جب ان کو بلو پاسپورٹ نظر آیا تو انہوں نے مجھے بہت بڑی بڑی قیمتیں جو ہے وہ لگا کے بتانا شروع کر دی. اور ایک ٹیکسی والے نے مجھے جہاں پہ ہارڈلی شاید $10 بنتے تھے, اس نے مجھ سے $70 جو ہے وہ اپنے تھائی باتس میں وہ کر کے دیے. تو اس نے مجھے بڑا گھما کے چکر لگا کے. تو اس طرح کے چیلنجز بھی ہوتے ہیں. آپ غلط کھانا ٹیسٹ کر لیتے ہیں. مجھے تھائی لینڈ کا یاد ہے کہ میں بڑے شوق سے چکن کھا رہا تھا, تو میرے دوست ساتھ ہنس رہے تھے, تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو بعد میں مجھے پتا چلا کہ میں نے کوبرا کھایا ہے, تو سانپ کھایا. لیکن میں بعد میں خوش بہت ہوا کہ چلو ایک اچھا ایکسپیرینس ہو گیا کہ زندگی میں. لیکن اس طرح کے بہت ساری چیلنجز ہوتے ہیں. تو جب آپ سفر نامہ لکھتے ہیں تو یہ ایک ایڈونچر جو ہے نا وہ نئی نسل تک جاتا ہے. وہ اس کو پڑھتے ہیں, دیکھتے ہیں, معلومات میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ 2 چیزیں ہیں, ایک ہے میٹیریل چیزیں اور ایک ہے میموریز. تو ہمارا بہت سارا جو ٹائم ہے نا وہ میٹیریل چیزوں پہ صرف ہو جاتا ہے, ہم میموریز کریٹ کرنے کی کوشش نہیں کرتے. تو سفر نامہ جو ہے نا یہ ایک میموریز کریٹ کرنے والا جو ہے وہ کام ہے. بہت زیادہ جو ہے, ایون کہ ابھی یہاں پہ کرسمس کی پریپریشن شروع ہو گئی ہیں امریکہ میں دیکھتا ہوں کہ چیزیں
बहुत ज्यादा कमर्शियल हो गई हैं, नए खिलौने, नई चीजें, हर चीज नया सेटअप। तो लोग मटेरियल चीजों पे तवज्जो दे रहे हैं, लेकिन मेमोरीज जो है ना उनको कम क्रिएट करते हैं, जो कि बहुत ज्यादा अहम बात है। मुझे क्रिसमस की जो सबसे खूबसूरत बात लगती है यसुमसी के बाद, वो ये है कि लोग उन लोगों को खत लिख देते हैं या फोन कर देते हैं जिनसे वो नाराज होते हैं। तो ये एक मोहब्बत और मुआफी का मौसम है जो कि मेमोरीज के हवाले से बहुत ही खूबसूरत है। ज्यादा वक्त नहीं लूंगा मैं, आखिर में यही कहना चाहता हूं कि अमजद साहब का ये जो कंट्रीब्यूशन है ये एक बहुत ही पॉजिटिव है। और दूसरे जो, अगर आप मुल्की एंगल से देखें तो आप एक इंफॉर्मेशन इंटेलिजेंस अपने मुल्क में लेके आए हैं। और जो तीसरी बात यह है कि ये जो हमारे नौजवान हैं उनके लिए एक अच्छी एग्जाम्पल है कि मेमोरीज क्रिएट करें और लाइफ में थोड़ा एडवेंचर करें। अपना जो बबल है, जिस बुलबुले में आप जिंदगी गुजार रहे हैं, उससे बाहर निकलें। तो इस खूबसूरत सफरनामे के लिए मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। थैंक यू सो मच। जी, बहुत शुक्रिया आसम खन्ना साहब, बड़े अच्छे अल्फाज खूबसूरती से आपने बयान किया कि सफरनामा होता क्या है। उर्दू में सफरनामा का आगाज बहुत देर से हुआ, हालांकि सदियों पहले हो चुका था। इसमें सबसे पहले जो सफरनामा नगार थे वो यूसुफ खान कंबलपोश थे, जिन्होंने अजायबात फराहंग लिखा। उसके बाद सर सैयद ने मुसाफरान लंदन और इस तरह की चीज़ें, बाकी लोग, यहाँ तक के आखिर में आप देखते हैं कि मुस्तनसर हुसैन तारद ने भी काफ़ी सफ़रनामे लिखे। मेरा कहने का मतलब यह है कि सफ़रनामा जो है वो एक तजर्बात और वाक़यात का बयान होता है, जिसमें आप दास्तान भी देखते हैं, खाका भी देखते हैं, अफसाना भी देखते हैं, इंशाइया भी आप उसमें देखते हैं कि उसमें मसलन परवेज़ आप फास्फोरस में एक कहानी भी लिखते हैं और लोगों का कल्चर भी बयान कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें आपको सफ़रनामे में मिलेंगी। ये एक वाहिद सिन्फ है उर्दू अदब की कि जिसमें आप सारी चीज़ें डाल सकते हैं। मसलन इनको कोई शख्स मिला, इन्होंने उसका खाका खींचा कि उसने लिबास कैसा पहना हुआ था और बोलता कैसे था, उसका बिहेवियर कैसा था। फिर इन्होंने खाने के बारे में बयान किया है कि खाने जो है वो कैसे थे, पाकिस्तान के खानों के करीब थे या उनके एक ख़ास डिशेस थी। तो ये चलता रहेगा, मैं आगे चलता हूँ। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शाहिद, जो बहुत तजर्बाकार और इस वक्त सीनियर लिखारी हैं। आइए उनसे पूछते हैं कि बासफोरस के बारे में वो क्या कहते हैं, या अमजद परवेज़ साहिल की फ़न और शख्सियत के बारे में क्या कहते हैं। तो दरख्वास्त करता हूँ जनाब डॉक्टर शाहिद से कि वो हालत का इजहार करें। बहुत शुक्रिया सर आपका कि आपने आज शाम जो है मुझे वक्त दिया है ताकि आज मैं अमजद परवेज़ साहिल के सफरनामा बासफोरस पर इजहार ख्याल कर सकूं। तो अमजद साहब के तल्लुक से बहुत सारी बातें हैं, उनके फन शख्सियत के हवाले से और उनके सफरनामा बासफोरस के हवाले से। तो इनके एक आर्टिकल लिखा है, सो आप सब लोगों की समातों की नजर करता हूँ, उम्मीद आप सबको पसंद आए। फाजल दोस्त, अमजद परवेज़ साहिल का सफरनामा बासफोरस पर इजहार ख्याल करना मेरे लिए बायसे मसरत है। इस मसरत की कई
وجوہات ہیں، کیونکہ ان کی شخصیت میں ادب کی کئی اصناف کا رچاؤ ہے، کیونکہ وہ نثری ادب میں میرے ہم سفر قلمی دوست ہیں۔ ان کی پہلی اور بنیادی صفت یہ ہے کہ پہلے پڑھتے ہیں اور پھر لکھتے ہیں۔ ان کے اس ادبی ذوق نے انہیں نمایاں کامیابی عطا کی ہے۔ کئی کتابوں کے خالق اور علم دوست ہیں۔ ان کی پسندیدہ اصناف میں کالم نگاری، مضمون نگاری اور سفر نامہ لکھنے کی روایت شامل ہے۔ موجودہ حالات پر گہری نظر رکھتے ہیں۔ ان کی تحریریں مختصر اور بامعنی ہوتی ہیں، جو قاری کو بوریت کا احساس نہیں ہونے دیتی، بلکہ وہ باموقع معلومات پہنچا کر حالات و واقعات سے باخبر رکھتے ہیں۔ مجھے ان کی سینکڑوں تحریر پڑھنے کا موقع ملا۔ ان کی تحریروں میں معاشرتی افکار و نظریات، ظلم و ستم جیسے واقعات کے خلاف آواز بلند کرنا، جذبہ حب الوطنی جیسے کالم، سیاسی آگاہی اور قومی مسائل جیسے ایشو پر بات کرنا پسند کرتے ہیں۔ زندگی کے اس خوبصورت سفر میں میری ان کے ساتھ کئی ملاقاتیں ہوئی ہیں، ہمیشہ خلوص اور گرمجوشی سے ملے ہیں۔ ہاتھ میں محبت کی گرمائش، چہرے پر شگفتگی، آنکھوں میں چاہت اور زبان پر میٹھے بول سننے کو ملتے ہیں۔ ویسے قدرت سب لوگوں پر مہربان ہے، البتہ چند لوگ ایسے ہوتے ہیں جو قدرتی مناظر کو اپنی آنکھوں میں سما کر قلم کے ذریعے اپنے احساسات کو بیان کرتے ہیں۔ قدرت اپنے اندر تنوع اور عجائبات رکھتی ہے۔ کون اس زبان کو سمجھتا ہے، کون اس سے باتیں کرتا ہے؟ ہر دن خوبصورت ہوتا ہے، لیکن تجربات اور مشاہدات میں نیا۔ خوش قسمت ہے وہ شخص جسے قدرت ہنسنے کھیلنے کا وقت دیتی ہے، حالات اور وسائل مہیا کرتی ہے، سیر و تفریح کے مواقع۔ میرا دوست اس سلسلے میں خوش قسمت ہے جسے قدرت نے حالات اور وسائل مہیا کیے۔ انہوں نے باسفورس لکھ کر وہاں کا کلچر، سماج، لوگ، عادات، ڈسپلن، اصول، کھانے، پیشکش، میوزک، سیرگاہوں کو خوب بیان کیا ہے۔ انہیں اپنی آنکھ کے کیمروں میں قید کیا، پھر پاکستان آ گئے اور اپنے پورے سفری احوال کو سفر نامہ باسفورس کی صورت میں لکھ ڈالا۔ اگر ہم سفر نامہ کی تاریخ پر غور و خوض کریں تو اس کو لکھنے کی روایت 3 صدیوں پر مشتمل ہے، جو نسل در نسل انگڑائی لے کر محو سفر ہے۔ یہ اظہار کا برملا شوق بھی ہے اور قائرین کو سفر کے لیے اکسانا بھی ہے، لیکن اس مہم میں شامل ہونے کے لیے جذبہ اور وسائل جیسا عنصر کار فرما ہوتے ہیں۔ فاضل دوست، امجد پرویز ساحل کے سفر نامہ باسفورس میں وہ تمام مناظر، واقعات، حقائق، رسم و رواج، کھانوں کی لذت و تاثیر، موسمی کیفیات، تہذیب و تمدن، عزت، جشن و استقبال، سب کچھ شامل ہے، اور انہوں نے بڑی فنی چاپک دستی کے ساتھ ان حقائق کو ہر باب میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ بیان کیا ہے، جو اپنے قائرین کو مسلسل اپنی طرف متوجہ رکھتے ہیں۔ مجھے ذاتی طور پر اس سفر نامے کی بدولت کئی باتوں کی آگاہی اور صفات کے بارے میں علم ہوا ہے۔ اس سفر نامے کی
खूबसूरती ये है कि उन्होंने अकेले सफर नहीं किया, बल्कि शरीक हयात को सारे हकूक देते हुए इस सफर में शामिल किया। इस सफर ने जिंदगी के सफर को और ज्यादा बावकार बना दिया, अज़दवाजी ताल्लुकात को और ज्यादा मजबूत किया। जहां भी गए दोनों गए, कुदरत की रानाइयों से लुत्फानंदोज हुए। ये हम आहंगी का खूबसूरत जश्न है जिससे घर से तुर्की फास्फोरस तक जारी रहा। इस जश्न में बादल, फजा, तावन, रवायात, बारिश, खरीद फरोख्त और वो सब एलिमेंट्स शामिल हैं जो अमजद परवेज साहल ने बड़ी खूबसूरती के साथ अपनी इस किताब के अंदर समोए हैं। सो मैं सिलसिले में फाजल दोस्त अमजद परवेज साहिल को इस खूबसूरत कंट्रीब्यूशन के लिए जो उन्होंने ये सफरनामा लिखकर किया है, मैं उन्हें आज शाम खराज अकीदत पेश करता हूँ। क्योंकि हमारे मसीहों के अंदर सफरनामा लिखना या सफरी रवायात बहुत कम लोगों को नसीब होती है। सो मैं सिलसिले में कहूँगा कि अमजद साहब मेरा ख्याल है उनकी वीडियो स्टक हो गई है। ऐसे लगता है। मेरा ख्याल है वो इख्तितामी अल्फाज ही कह रहे थे। फादर खालिद साहब, आपकी तस्वीर नहीं आ रही, सुन रहे हैं मुझे आप? जी जी आवाज आ रही? आपकी तस्वीर नहीं आ रही लेकिन आवाज आ रही है। तस्वीर सर आ रही है? हाँ जी, चलो चले ठीक है। शाहिद साहब, हेलो सिलसिला फिर जुड़ गया है मेरा ख्याल, कुछ कहना चाहें आप? हेलो जी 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 हाँ, क्या बात है, अब मुझे भी आ गई है तस्वीर। क्या हाँ बात? जी आ रही है आवाज सर अब? हाँ जी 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 आप इख्तितामी कलमात पे थे, इससे पहले के फादर खालिद की तरफ चले, आप मुकम्मल। जी हाँ, तो मैं इस खूबसूरत काविश के लिए अपने दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया डॉक्टर शाहिद एम शाहिद साहब, बड़े अच्छे अल्फाज, खूबसूरत अंदाज़ बयां, बहुत शुक्रिया। अमजद परवेज साहब की फन और शख्सियत पर, और उनका आपने शुरू में खाका भी खींचा कि वो किस तरह के हैं, वो भी आपने जी खींचा, बहुत शुक्रिया, बड़ा अच्छी तरह बयान किया। इसके बाद मैं, हमारे साथ एक बहुत ही काबिल एहतराम और मौजूद शख्सियत मौजूद है, फादर खालिद रशीद आसी, तारीफ के महताज नहीं है। पाकिस्तान के अलावा सारी दुनिया उनको जानती है क्योंकि वो ट्रैवल भी बहुत करते हैं, एशिया, यूरोप, अमेरिका, तमाम जगहों पे उनकी विजिट रहती है। तो उनसे दरखास्त है कि वो खुद भी वो बहुत अच्छे लिखने वाले हैं, शायर भी हैं और अदीब भी हैं और स्कॉलर भी हैं, और एक नस्ल के रहनुमा भी हैं जिनको इन्होंने तरबीत दी, नौजवान नस्ल को लिखने की, पढ़ने की, मजहब की, फलसफे की, हर तरह की तरबियत दी है। एक मकाम, खास मकाम रखते हैं पाकिस्तान में, मसीही कौम में और उर्दू अदब में पाकिस्तान में। उनसे दरखास्त है कि वो हमारी मेहमान शख्सियत अमजद परवेज साहिल पर कुछ कहना चाहे, खास तौर पे उनके सफरनामा बास्फोरस पर। तो आपसे दरखास्त है कि अपने ख्यालात का इजहार करें। जनाब जोसेफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का कि आपने याद फरमाया और मुझे एक ऐसे शख्स के बारे में कुछ कहने के लिए कहा जो मेरे हाथों में और मेरी आंखों के सामने ही रहा है। क्या बात। और खुशी हो रही है कि अमजद परवेज साहिल साहब ने एक नया लफ्ज दिया है लोगों को
बासफोर्स में कह रहा था शायद ये कोई बहुत ही कोई साइंसी सा लफ्ज है, तो मगर ये पता चला कि इस साहिल ने एक जजीरा ढूंढ लिया है। क्या बात है, बड़ा खूबसूरत तो है। ये जजीरे पे जाके तो बात कर रहे हैं। साहिल साहब, दरअसल ये समुंदर होना चाहिए, कोई सागर होना चाहिए था, मगर ये चलता फिरता दरिया है। इसको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। इन्होंने बहुत खूबसूरत किताब लिखी है, 125 सफ़ात है, 18 मज़ामीन है इसमें। इसने अपनी कोई ऐसी चीज नहीं छोड़ी है, मगर सफरनामे की कुछ चंद एक चीजें हैं जो हमें मुतासर करती हैं। किसी मुल्क में, किसी शहर में, किसी अपने घर से बाहर चले जाओ तो आपका सफर शुरू हो जाता है। तो यहाँ से मैं फैसलाबाद से मियांवाली चला जाऊंगा तो जुबान ही बदल जाएगी, खाने बदल जाएंगे, सब कुछ बदल जाएगा, सकाफत बदल जाती है, जुबान बदल जाती है, आबो हवा बदल जाती है, मौसम और जगराफिया, ये सब कुछ सारी चीजें मुतासर करती हैं इंसान को। और जब वो इन्हें देख के लिखना शुरू कर देता है ना, अल्फाज देता है, तो वो उन्हें एक जिंदगी दे देता है। अल्फाज दरअसल जिंदगी देते हैं। तो ये जो इन्होंने किताब लिखी है, ये बड़ा अच्छा एक कदम है, होनी चाहिए किताब दरअसल हमारे लिए एक, जब तक हम उसे पढ़ते नहीं ना, एक बुझा हुआ चिराग है। जब हम किताब को खोलते हैं तो एक चिराग सा जल जाता है और हमारी राह में रोशनी करता है। और ये सफरनामा कोई आज की बात नहीं है, ये सफरनामे तो बाइबल मुकद्दस से शुरू हुए हैं, ये तो पुराने अहदनामे में शुरू हुए हैं। मुकद्दस पौलुस रसूल ने अपने तमाम जितनी जर्नी की है, उसने मिशनरी जर्नी जो थी, उसका जो सफर था, मिशनरी सफर था, उसने अपने खतूत में जाहिर किया है। यस्सु ने यरूशलेम तक जाते हुए, हम हर इतवार को जब पढ़ते हैं तो हम कहते हैं यस्सु का यरूशलेम की तरफ सफर है। वो जाते जाते उसने कितने मोजज़े किए, कितनी तालीमात दी, कितने उसने ज़बानों को, लोगों को, तरह तरह की बीमारी वालों को और तमाम बीमारियों का, उसने जगहों का, मकामात का जो जिस अंदाज से पेश किया है, ये सारा सफरनामे हमारी जिंदगी में है। हम जो क्रिश्चियन हैं, हमें तो प्राउड होना चाहिए कि हम तो सफर करने वाली कलीसिया हैं, सफर करने वाले लोग हैं। यीशु ने हमें बताया है कि किस तरह सफर करना है। ये राह, हक और जिंदगी तो इसी से शुरू है। जो राह पे चलता है, सफर करता है, ये सफरनामा है हमारा। तो इसलिए हमें भूलना नहीं चाहिए, ये नहीं कहना चाहिए कि हमें सफर का रवाज नहीं, हम लिखते नहीं हैं। बिशप जॉन जोसेफ ने बहुत देर पहले चंद एक चीजें लिखी थी सफरनामे की, फिर उन्होंने बंद कर दिया, नहीं लिखा। बहुत सारे लोगों ने, हमारे क्रिश्चियनों में सफरनामे लिखे हैं, मगर इसका अपना एक फन होता है सफरनामे का। किताब को पढ़ना, किताब को रखना, किताब के बारे में बात, अल्फाज का अंदाज, ये बहुत एक फन है और इस फन को अदा करना चाहिए। जहां तक अमजद की बात है, साहिल की बात है, इसने छोटी छोटी चीजों को लेके हर चीज में जायका देखा है। इसने बात सुनने में भी जायका देखा है, खाना खाने में भी जायका देखा है, जहां रहता है वहां का भी एक जायका और मजा चखा है। और उस मजे में इसने शराकत के लिए दूसरों को दावत दी है, क्या हो मेरे साथ शराकत करो, ये देखो कैसा मजा है। और फिर एक बात यह है कि इसने अपने हम सफर के साथ सफर किया है, और ये बड़ी बात है कि ये दोनों एक दूसरे के मशवरे के साथ लिखते रहे हैं, एक दूसरे के मशवरे के साथ खाते पीते और चीजों को देखते, और उनको उस खूबसूरती और हुस्न को जो इन्होंने देखा है वो बहुत अच्छा है। और जहां ये तुर्की में जहां गए ये, वहां तो ईमान फरोज चीजें हैं, वहां तो बहुत लोगों, हमारी पूरे एशिया का ईमान वहां छुपा हुआ है, जहां से इन्होंने ये चीजें सारी देखी हैं। तो ये एक नया अजाफा है हमारे अदब में। अमजद साहब ने बहुत बहुत बड़ा अजाफा किया है और ये होना चाहिए। और इस पर लिखने वाले जिन्होंने लिखा है वो बहुत अच्छा लिखा है। और इन्होंने, मैं कहता हूँ कि पहला इनका सफरनामा था, तो
بہت ہی ہمارے لیے تو یہ جو انہوں نے لکھا ہے وہ مچلے راہ رہے گا. ہم نے بہت سارے سفر نامے میں لائبریرین رہا ہوں. میں نے تو بہت سارے پہلے بڑا جنون ہوتا تھا ہمارے ادیبوں کو, شاعروں کو, جہاں کہیں جاتے تھے سفر نامے بھی ساتھ لکھ لیتے تھے, چاہے وہ فاختہ ہوتی تھی, چاہے وہ تماشا میرے آگے یا زمانہ میرے آگے یا دنیا گول ہے. اس قسم کے بہت سارے لوگوں نے ابن انشا تک اور ابن انشا کے بعد مستنصر حسین تاڑن نے اور دوسروں نے بہت سارے سفر نامے لکھے ہیں. ہمارے یہاں یہ اگر انہوں نے رواج ڈالا ہے تو میں دیکھ رہا تھا کہ میں نے کبھی شروع کیا تھا, چند ایک چیزیں لکھی ہوئی میری اپنی پرسنل ڈائری میں اس سفر ناموں کے لحاظ سے, مگر جب میں لکھتا تو وہ زیادہ اس میں شاعری آ جاتی تھی. ہر چیز کو ہم نے کسی کالے اور گورے کو اکٹھے مل کے دیکھا ہے تو ہم نے کسی اور چیز سے تشبیہ دے دیا, بھائی کام جاتا رہا وہاں سے. یہ سفر نامہ بڑی جرت کے ساتھ دیکھنا پڑتا ہے, تو میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا بھی. آپ نے مجھے موقع دیا اس کتاب کے لیے, ان کو مبارکباد کرتا ہوں. آئندہ بھی میں توقع کرتا ہوں کہ بہت خوبصورت کتابیں ہمیں اگر ملیں گی. کتابیں ہمیں رستہ بتاتی ہیں, کتابیں ہماری رہنمائی کرتی ہیں, کیوں نہیں. کتابیں بہت ضروری ہیں اس ڈیجیٹل دور میں. کتاب اپنی اہمیت رکھتی ہے اور یہ ہونی چاہیے. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ فادر خالد رشید آصفی صاحب. اس وقت فیصل آباد میں ہیں, وہاں خدمت انجام دے رہے ہیں. بڑے اچھے الفاظ, خوبصورت بائبل کا حوالہ, اور یہ بالکل سچ ہے کہ ہماری مقدسہ مریم و حضرت یوسف نے بھی سفر کیا تھا اور ناصرت کا سفر کیا, اور بھی بہت سے سفر لوگوں نے کیے, نبیوں نے کیے, اور وہ لکھے نہیں گئے, لیکن بڑی اچھی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے بیان کیا. ہم پروگرام کے تیسرے حصے کی طرف چلتے ہیں, لیکن اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں, امجد صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے جو معتبر شخصیت ہے یہاں پہ موجود, انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. آپ اس پر کچھ کہنا چاہیں یا کوئی اپنا یادگار واقعہ سنانا چاہیں تو آپ ناظرین کو سنا دیں. جی, آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ میں زبانی سناؤں یا پڑھ کے سناؤں؟ جی, اگر تو آپ کا کوئی کالم ہے آپ کے سامنے تو وہ پڑھ دیں. ایک ریسنٹلی میرا ایک کالم ہے, تو وہ میں چاہوں گا کہ وہ یہ کتاب کے علاوہ ہے, تو وہ میں چاہوں گا کہ وہ میں سناؤں آپ کو. ابھی ریسنٹلی یو کے میں ایک نئے پرائم منسٹر صاحب آئے ہیں, رشی سونک. تو ان کے اس اچھے قدم پہ ہم یو کے کی گورنمنٹ کو سلیوٹ پیش کرتے ہیں. یو کے کی جو پولیٹیکل سسٹم ہے, جو ان کی ڈیموکریسی ہے, ان کو دونوں ہاتھوں سے سلیوٹ. تو اس حوالے سے میں نے پچھلے ماہ, بلکہ اس ماہ کے پہلے ہفتے میں ایک آرٹیکل جو میرا ہم سب نے چھپا, اور میں وہ کو انسیڈنس ہے کہ یہ ان کے ساتھ میچ کر گیا وہ, تو میں اس کو چاہ رہا ہوں کہ آپ دوستوں کی ایک دفعہ ان کو پڑھ کے سناؤں. کالم کا عنوان ہے کہ دروپدی مورمو اور ہمارا خوفزدہ ہے. دروپدی مورمو, ویسے آپ میں سے بہت سارے دوست چونکہ پولیٹیکلی باخبر رہتے ہیں دنیا سے, تو دروپدی مورمو جو ہے وہ موجودہ انڈیا کی پریزیڈنٹ ہے, جن کا نام ہے دروپدی مورمو. اور اس پہ میں نے ایک کالم لکھا. دروپدی مورمو بھارت کے صوبہ اڑیسہ کے ایک دور دراز گاؤں میں پڑتی تھی. گاؤں بھی ایسا کہ زندگی کی تمام سہولتوں کو سر پر اٹھا کر گھر لانا پڑتا. کچے مکانوں میں رہنے والی پکے ارادوں والی نکلی.
اس نے اس قدر محنت کی اور حالات کو اپنے عزم سے شکست دے دی، جس میں اس کا ساتھ ریاست نے آئین کی صورت میں دیا۔ اور آج وہ خاتون جس کا نام محترمہ دروپدی مورمو ہے، بھارت کی 15ویں صدر بن گئی۔ اس نے 25 جولائی 2022 کو بھارت کی 15ویں صدر کا عہدہ سنبھالا۔ خوشی اور حیرت کی بات یہ ہے کہ دروپدی مورمو کا تعلق بھارت کی نہ صرف اقلیتی برادری سے بلکہ شیڈول کاسٹ سے تھا۔ معاشرے کے منفی رویے اور ذات پات کا نظام بھی اسے ملک کے سب سے بڑے عہدے کو حاصل کرنے سے نہ روک سکا۔ بھارت میں سماجی طور پر بے شک کچھ نہ ہو، پھر بھی لوگوں کو اپنے قانون اور آئین پر بھروسہ ہے، کیونکہ بھارت کا آئین اپنے شہریوں کو بلا رنگ و نسل و مذہب برابر تحفظ فراہم کرتا ہے۔ اگر بھارت میں سماجی طور پر بے شک کچھ نہ ہو، پھر بھی لوگوں کو اپنے قانون اور آئین پر بھروسہ ہے، کیونکہ بھارت کا آئین اپنے شہریوں کو بلا رنگ و نسل مذہب برابر تحفظ فراہم کرتا ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو دروپدی مورمو جیسی ایک شیڈول کاسٹ، ڈاکٹر منموہن سنگھ ایک سکھ اور ڈاکٹر عبدالکلام ایک مسلمان اس ملک کے صدر نہ بن پاتے، اور نہ ہی ملک کی سب سے بڑی پارٹی کی سربراہ ایک مسیحی خاتون ہوتی۔ وہاں جب ایک طالبہ مسکان خان کے پردے پر حملہ ہوتا ہے تو سارا میڈیا اس کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے، اور وہ بڑے ایمان کے ساتھ BBC کو انٹرویو دیتے ہوئے اپنے سمویدھان کا حوالہ دیتی ہے کہ بھارت کی شہری ہوتے ہوئے اپنی عدالتوں پر بھروسے کا اظہار کرتی ہے۔ اس کو یقین ہے کہ اس کی چادر اس کا آئین ہے جو اسے تحفظ فراہم کرتا ہے، یعنی وہ آئین جس کو بھارت کے پہلے وزیر قانون بابا جی امبیڈکر نے لکھا، جو خود بھی ایک دلت تھے۔ پس آج دروپدی مورمو کے ساتھ بھی اس کا آئین کھڑا ہے، وہ آئین جو بھارت کو ایک سیکولر اسٹیٹ بناتا ہے۔ ہندو اکثریت کے اس دیش میں لوگ چاہتے تو وہ چپڑاسی بھی نہیں بن سکتی تھی، لیکن اس کے ساتھ لوگ نہیں بلکہ اس کے ملک کا آئین کھڑا تھا، جو دروپدی مورمو جی کے ساتھ ساتھ کسی کو بھی بلا رنگ و مذہب تفریق ملک کی بڑی سے بڑی ذمہ داری لینے میں کوئی رکاوٹ پیدا نہیں کرتا۔ ایک عورت، اور وہ بھی اقلیتی برادری سے تعلق، اس پر شیڈول کاسٹ ہندو ہوتے ہوئے وہ کمال کر دیا جس کو سلیوٹ کرنے کو دل چاہتا ہے، اور اس آئین کو بھی جو بلا کسی خوف کے ملک کے ہر شہری کو ملک کا سربراہ سمیت اہم عہدوں پر فائز کرنے سے نہیں ہچکچاتا۔ دروپدی مورمو جی جس نے دنیا میں ہمت کی مثال قائم کر دی، اور دوسرا ان کا وہ سمویدھان یعنی آئین جس نے ثابت کر دیا کہ بھارت کے واسی پہلے بھارتی پھر کسی اور مذہب سے ان کا تعلق ہے۔ اور ویسے بھی بقول بابا قوم قائد اعظم، ریاست کا مذہب سے کیا لینا دینا؟ اگر آپ 11 اگست کی تقریر پڑھیں تو بابا قوم قائد اعظم نے پاکستان کے مستقبل کے آئین کی تشکیل کی بنیادیں تو وہیں پہ رکھ دی تھی، وہ بنیاد جس پر ملک کے ہر شہری کو ملک کی باغ دور سنبھالنے کا حق حاصل ہے، جہاں ہر پاکستانی سرکاری عہدوں پر مذہب سے بالاتر ہو کر کام کرے اور ملک و قوم کا نام دنیا میں امن اور انصاف کی پہچان بن جائے۔ جو بات ہم تقریروں اور چراہوں پر کرتے پھرتے ہیں کہ یورپ ہمارے زرعی اصولوں پر عمل کر کے ترقی کر گیا ہے، وہ ہم خود کیوں نہیں کرتے؟ شاید ہم کرنا ہی نہیں چاہتے۔ ہم بے عمل اور منافق قوم بن چکے ہیں۔ دنیا آج کہاں سے کہاں پہنچ گئی، لیکن ہم ابھی تک ان مسائل میں الجھے ہوئے ہیں جو ہمارا مسئلہ ہی نہیں تھا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ ریاست اپنے عوام کو زندگی کی بنیادی سہولتیں مہیا کرنے کی بجائے تبلیغ پر توجہ دے رہی ہے۔ بھائی یہ کام مولوی کا ہے، اسے کرنے دے، وہ آپ سے بہتر کر سکتا ہے۔ ساری ترتیب ہی الٹ ہو چکی ہے۔ جن کو ریاست کی حفاظت کرنی ہے کی ذمہ داری سونپی گئی ہے وہ سیاست کر رہے ہیں، اور جن کو سیاست کرنی ہے وہ تبلیغ کر رہے ہیں۔ بس جنہیں تبلیغ کرنی تھی وہ سیاسی کاروبار میں مصروف ہیں، انصاف مہیا کرنے والے ویلفیئر کر رہے ہیں۔ ہم غریب عوام اس طبقہ سے انصاف کے طلبگار ہیں جو ہمارے ہی استحصال کے ذمہ دار ہیں۔ کیسا لطیفہ ہے کہ حالات کے بدماش سیاستدان ہوں تو ایسے جیسے دودھ کی راکھی بلی کو بٹھا دیا گیا ہو۔ اگر ہم اپنی سیاسی تاریخ کھنگالیں تو معلوم ہوگا کہ آئین ساز کیبنٹ میں کوئی ممبر بھی
मुतवस्सित तबका से तल्लुक़ रखने वाला नहीं था। सब के सब वडेरे और जागीरदार थे। जिन बेचारे गैर मुस्लिम नुमाइंदों के साथ बाबा कौम ने वादा किया था, अगर आप हमारा साथ दें तो आप मुल्क आइन का हिस्सा होंगे, वो बेचारे तो मायूस और बेइज्जत होकर यहाँ से निकाल दिए गए या दिल बर्दाश्ता होकर खुद ही चले गए। यानी हमारे वतन के बुनियादों में जुल्म के साथ बेइंसाफी का लहू भी कहीं शामिल है। तभी तो आज की इमारत में कहीं पर भी इंसाफ और कानून नजर नहीं आता। हो सकता है पिछले 75 सालों में कोई मुआवजा हो जाए, लेकिन यहाँ जब तक हमारे आइन से गैर मुस्लिम पाकिस्तानी के मुल्क के सरबराह होने का खौफ बरकरार रहेगा, यहाँ कोई भी इंग्लिस्तान की तरह वजीर और वजीर सादिक खान की तरह मेयर नहीं बन सकता, कोई डॉक्टर मनमोहन सिंह की तरह मुल्क का सदर और कोई वजीर दफा जॉर्ज फर्नांडिस नहीं हो सकता, कोई द्रौपदी मुर्मू जैसी शख्सियत पैदा नहीं हो सकती। ऐसा नहीं कि ये मुमकिन नहीं, ऐसा हो सकता है, लेकिन पहले हमारे प्यारे वतन के खौफ ज़्यादा आइन से खौफ निकाल कर बाहर फेंकना होगा, तभी ये मुमकिन होगा, तभी ज़ात पात के निज़ाम को शिकस्त हो सकती है, जिसकी बुनियाद पर मेरा और आपका वतन हासिल किया गया था। पाक वतन को सिर्फ अमन और इंसाफ से ही पाक किया जा सकता है, वरना डैश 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 आप बेहतर जानते हैं। पाकिस्तान पाइंदाबाद। क्या बात है, बहुत खूब, बहुत बहुत खूब, अच्छे। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा वाला बहुत अच्छे। कलम था जो आपने पेश थैंक यू किया। सर। साकपा और समोआ के प्लेटफॉर्म पे आप मुलाकात जनाब अमजद परवेज साहिल साहब से बराह रास्त देख रहे हैं, और इस प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं आसम खन्ना साहब, डॉक्टर शाहिद और जनाब फादर खालिद रशीद आसिफ साहब। आप से दरखास्त है शुरका से कि आप कोई बात रह गई है अमजद साहब की फ़ाना शख्सियत के हवाले से, या कोई और एडिशन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। जी खन्ना साहब। जी आपका माइक म्यूट है। जी खुल गया। कि दुनिया में आज कल एक बहुत बड़ा मसला चल रहा है कि पता नहीं पाकिस्तान में कैसी सूरत हाल है कि खानदान जो है, खानदान वो एक बहुत बड़े वो क्या कहते हैं कि मुश्किल का शिकार है। बहुत सारे लोग शादी करते ही नहीं हैं, जो जिनकी हो गई हैं वो सेपरेशन करना चाहते हैं कि वो इकट्ठे चल नहीं रहे। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है जो ग्लोबली खास तौर पे वेस्ट में इस चीज को देखा जा रहा है। और जब हम अपने इधर ईस्ट साइड की तरफ आते हैं तो वहां पे भी पता चलता है कि बेशक लोग मजाक में कहते हैं, लेकिन बहुत सारे अपने जो बीवियों से हैं या जीवन साथी से हैं वो तंग है, शिकायत बहुत ज्यादा है। तो इस हवाले से सफरनामे में जो इन्होंने अपनी शरीके हयात को लेके गए हैं, ये एक बहुत बड़ा मैसेज है। तो अगर आपको इसको रिलीजियस हवाले से भी देख लें, आप इसको कल्चरल हवाले से भी देख लें, तो ये एक बजाते खुद, बेशक वो इस पे अगर बात ना भी करें तो ये वैसे ही जो है एक खूबसूरत बात लगती है कि अगर जीवन साथी का लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं तो फिर उसको जीवन में साथ साथ ही होना चाहिए। तो सफरनामे में ये एक खूबसूरत बात है, मुझे बड़ी अच्छी लगी है। दूसरा जो इनका पॉजिटिव रवैया है, इनकी शख्सियत है, वो जो है वो इनके जो तहरीर है उस पर असरअंदाज हुई है। मैं उसे मुकम्मल तौर पे पढ़ तो नहीं सका, बहुत थोड़ा सा मुझे जो भी पता चला कुछ आप अहबाब की गुफ्तगू से, तो वो पॉजिटिविटी जो है वो मौजूद है। और पाकिस्तान में इस वक्त जो है ना, वो सबसे ज्यादा जरूरत जो है वो क्रिश्चियन वैल्यूज की है। पॉजिटिविटी, मोहब्बत, मुआफ़ी, ये छोटी छोटी चीजें हैं, और इनको आम लोगों की जिंदगी तक किस तरह से पहुंचाना जो है ना, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। और जब वो लोगों तक पहुंचती हैं, और बेशक वक्ती तौर पर जो है वो उसका असर नजर ना आए, लेकिन इन द लॉन्ग रन जो है वो कहीं ना कहीं जो है वो नजर आ जाता है। तो ये एक चीज थी जो मैं पहले नहीं कह सका,
میں نے جلدی جلدی ختم کرنے کی کوشش کی. مجھے یہ تھا کہ بھی میں باقی دوستوں کا ٹائم نہ لے جاؤں. تو یہ چیز جو ہے یہ موجود ہے. اور اچھا لگا فادر صاحب نے اس کا جو ریلیجس ٹچ ہے نا وہ بھی دے دیا, اولڈ ٹیسٹمنٹ سے نیو ٹیسٹمنٹ سے. تو وہ بھی ایک بہت ہی خوبصورت بات تھی. ایک بات جو مجھے یاد ہے, جب میں چھوٹا سا ہوتا تھا خوشپور کی گلیوں میں کھیلتا تھا, فادر صاحب اس وقت ینگ تھے, اور وہ اس وقت ہم ایک بات سنتے ہوتے تھے, جن نے لاہور نہیں ویکھیا وہ جمیا نہیں. تو ہمارے کلچر میں یہ بات تھی کہ باہر نکلنا, جانا اور چیزوں کو دیکھنا. لیکن سم ہاؤ جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ لوگ چیزیں دیکھتے ہیں, لیکن امجد صاحب نے یہ ذمہ داری محسوس کی کہ نہیں, اس کو ضابطۂ تحریر میں لایا جائے. میں اس چیز کا گناہ گار ہوں. میں تقریباً پچھلے 20 سال سے میں نے بہت زیادہ ٹریول کیا ہے, تو ادھر لیٹن امریکہ میں بھی, لیکن میں نے کبھی ایک لفظ نہیں لکھا. تو انہوں نے بہت ذمہ داری کا مظاہرہ کیا, اور میرے جیسے جاہل لوگ بھی موجود ہیں جو اس طرح کی ذمہ داری کا جو ہے وہ مظاہرہ نہیں کرتے. تو یہ بہت ہی ان کا ایک جو ہے وہ خوبصورت قدم ہے. ظاہر ہے کہ ٹائم نکالنا پڑتا ہے. ایک بندہ جو بزنس کر رہا ہو اس کو ٹوٹلی ایک ڈفرینٹ سائٹ پہ جا کے ٹائم نکالنا لکھنا جو ہے یہ جو ہے ایک سیکریفائس ہے. تو ناول لکھنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ ایک سیکریفائس دی ہے, اور یہ بہت خوبصورت ہے. مجھے کھنہ صاحب کبھی امید ہے کہ جب آپ ریٹائر ہوں گے تو آپ ضرور لکھیں جب فرصت ہو. جی, اور کوئی کچھ کہنا چاہے تو فادر جی. سب سے بڑی بات اور اچھی بات اور پوزیٹیو یہی ہے کہ انہوں نے لکھا ہے. لکھنا بڑا مشکل ہے, لکھنا بڑا مشکل ہے. ہم جاتے ہیں, میں نے بہت دفعہ میں جہاز میں بیٹھ کے لکھتا رہا ہوں. بہت ساری چیزیں میرے پاس ہیں, وہ ڈائری کی شکل میں ہے, چاہے وہ سفر نامے کی تو ہے حد تک نہیں ہے, مگر مجھے یہ کبھی کبھی میں نے پہلے بھی اس کتاب پر بات چیت کی تھی, تو میرے دل میں ایک احساس پیدا ہوا تھا کہ میں تقریباً 36 ممالک پھرا ہوں, اور 100 سے زیادہ 110 دفعہ میں نے 12 دفعہ میں نے ٹریول کیا ہے. تو مختلف ممالک میں کئی دفعہ گیا ہوں, ایک ملک میں کئی دفعہ گیا ہوں. بڑی ثقافتیں, بڑی تہذیبیں اور بڑے رنگ روپ دیکھے ہیں میں نے, مگر وہ لکھنا چاہیے تھا, مگر میں نے لکھا نہیں. مجھ پر ذمہ داری تھی, اور یہ بس ندامت سی ہو رہی ہے, مگر احساس دلایا انہوں نے, تو یہ اچھا ہے. لکھیں گے آپ, تو انشاءاللہ ہم لکھیں گے پھر. جی, بہت یہ شکریہ. کتاب موٹیویشن دے رہی ہے, موٹیویشن دے رہی ہے, موٹیویشن دیا جی. جی, بہت شکریہ. ہم پروگرام کے آخری حصے میں پہنچ چکے ہیں. میں اپنے مہمان خصوصی کہہ لیں, صدر کہہ لیں, سب کچھ کہہ لیں, آج کے جناب امجد پرویز ساحل صاحب سے, ان سے کچھ آخر میں جو ہماری روایت ہے ملاقات کی, اس کے ان میں سے کچھ سوالات کرنا چاہتا ہوں وہ نجی طور پہ. آپ کے خیال میں ایک فنکار کی معاشرتی ذمہ داریاں کیا ہے؟ ایک فنکار کی سب سے معاشرتی جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ چراغ جلا کر چراغ دان پہ رکھا جائے. واہ, کیا اگر کسی کو اس بات کی سمجھ نہ آئے تو اس کو پہلے اس فلسفے کو سمجھنا ہے اور پھر ادب کی طرف جانا ہے. کیا بہت خوبصورت بات کی آپ نے, بہت بہت خوبصورت بات کی. لیکن یہ ہمارے معاشرے میں خاص طور پہ پاکستان میں جو تخلیق کاروں نے, مثلا شعرا اوپا اور دوسرے جو لکھنے والے ہیں, انہوں نے اپنے گروہ بنا رکھے ہیں. یہ ہمارے لیے فائدہ مند ہے یا نقصان دہ ہے؟ دیکھیں, گروہ بندی جو ہے یہ ایک بڑا نیچرل عمل ہے جس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہم خیال. تو گروہ بندی یہ ہے کہ یہ ایک میکرو سے مائکرو کی طرف جانا ہے.
वाह, तो वो इसलिए कि इंसान हमेशा जो है ना वो बेटर देन बेस्ट की पोजीशन में रहता है। तो अगर 100 लोगों का एक ग्रुप है तो उसमें से फिल्टर होके 10 लोगों का ग्रुप या ग्रुप बन जाना अल्टीमेट एक पोजीशन बन जाती है। तो ये बन जाएगी क्योंकि जैसे जैसे ख्यालात आपस में मिलते जाएंगे और फिर ख्यालात प्योरीफाई होते जाएंगे तो ग्रुप जो है वो प्योर होता होता माइक्रो की तरफ आ जाएगा और ये एक नेचुरल अमल है। और इसका पॉजिटिव मैं समझता हूँ ये है कि ग्रो बंदी जो है वो एक दूसरे के जो तजर्बात हैं उसको शेयर करना और उससे सीखने का एक बेहतरीन, इसको हम ये कह सकते हैं एक छोटा इंस्टीट्यूट है ग्रो। इसलिए मैं मुकम्मल तौर पे ग्रो के हक में हूँ। अगर अगर इसमें कहीं कोई ख्यालात या नज़रियात का तसादम भी है तो वो भी नज़रियात की ओनरशिप पे बेस करता है। तो इसलिए अगर नज़रियात की ओनरशिप नहीं है तो फिर टकराव भी नहीं हो सकता और ये खूबसूरत अमल है, नो प्रॉब्लम। अच्छा, एक जाती सा सवाल करूंगा कि जाहिर सी ये हमारे मुलाकात प्रोग्राम का ये आखिरी सवाल होता है तकरीबन, कि जी, मोहब्बत एक जी। बार होती है या बार बार हो जाती है? मोहब्बत हो जानी चाहिए हो जानी चाहिए। और मोहब्बत जो है वो असल में खूबसूरती की मोहताज होती है। इसलिए जब भी कहीं खूबसूरती हो वहाँ मोहब्बत हो जाना एक फितरती अमल है। जी, बहुत खूबसूरत बात की है। मोहब्बत लाजवाल है और मोहब्बत तो लफानी भी है, कहा जाता है हर किसी से हो सकती है, हर किसी से हो जाती है। जो अच्छी चीज आंखों को अच्छी लगती है वो जी मोहब्बत के जुमरे पे आती है। जी आपसे आखिरी सवाल है कि जो हमें लाइव साकवा समवा जूम लाइव पे देख जी रहे हैं उनके लिए जी और पूरी कम्युनिटी के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए कोई पैगाम आप देना चाहें? जी साकवा और सामवा जो है मैं इसके वाले से तो पिछले कई सालों से मैं बहुत पॉजिटिव हूँ और मैं समझता हूँ कि चिराग जल रहे हैं उसमें से एक चिराग जो है वो साकवा और सामवा है और मैं समझता हूँ कि ये जलते रहना चाहिए। और इसमें जो मज़ेदार बात यह है वो सिर्फ ये जल नहीं रहा बल्कि ये जला भी रहा है, यानी कि ये रोशनी दे रहा है, ये एनलाइटनमेंट कर रहा है। और अगर कोई इससे और शमें जल रही हैं तो रोशनी में इजाफा ही हो रहा है। इसलिए इट्स अ ग्रेट कंट्रीब्यूशन और दुनिया को मौजूदा जो एक तजब्जब है दुनिया में उसमें बहरहाल कहीं ना कहीं अमन की ज़रूरत है, इंसाफ की ज़रूरत है, कबूलियत की ज़रूरत है और वो उसी वक्त मुमकिन है जब हम दूसरे को समझ लेते हैं। क्योंकि हम ये समझते हैं कि इख्तलाफात का 99% जो इसकी रीजंस हैं वो मिसअंडरस्टैंडिंग पर यानी कि गलत फहमी की बुनियाद पर है। तो चीज़ों को क्लियर हो जाना चाहिए और ताकि दुनिया में अमन हो। जी, आखिर में मैं जनाब खालिद रशीद आसी साहब, आसम खन्ना साहब और हमारे बहुत ही मोहतरम डॉक्टर शाहिद अहमद शाहिद और ख़ास तौर पर आपका अमजद परवेज साहिल साहब का बहुत बहुत मशकूर हूँ कि आप लोगों ने साकवा समवा के इस प्लेटफॉर्म पे वक्त दिया, अपने ख्यालात का इजहार किया। मेरी दुआ है कि खुदा आपको शाद व आबाद रखे, हमेशा खुश रखे, अपनी बरकतों से नवाजे। और आसम खन्ना साहब जहाँ पे मौजूद हैं, अभी हम क्रिसमस के प्रोग्राम लेके आपके साथ हाजिर होंगे। तो मेरा ख्याल है हो सकता है कि नेक्स्ट प्रोग्राम 1-2 मुलाकात का और हो और उसके बाद क्रिसमस प्रोग्राम शुरू करेंगे। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ और आपकी मोहब्बतों और वक्त का एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ।